अस्सलाम वालेकुम। दुनिया व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। आज एक ऐसी रिपोर्ट मेरी नज़र से गुजरी जिसे पढ़कर मैं आपदीदा हो गया। मेरा दिल खून के आंसू रोया। मुसलमानों के सबसे जो मुक़द्दस शहर हैं वो मक्का मुकरमा है, मदीना शरीफ हैं, करबला है। अगर आपको पता चले कि हरम के अंदर, मक्का मुकरमा के अंदर जो जेब कतरे पकड़े जाते हैं उनमें से 10 में से 7 लोग जो होते हैं वो पाकिस्तानी होते हैं, तो आपकी क्या कैफियत होगी। मस्जिद नबवी के अंदर जो जेब कतरे पकड़े जाते हैं उनमें से 10 में से 7 या 6 जो जेब कतरे हैं उनका ताल्लुक़ आपके मुल्क से होता है, पाकिस्तान से होता है, तो आपकी कैफियत क्या होगी। क्या मुझसे मुख्तलिफ़ कैफियत हो सकती है। हरम के बाहर जो भिखारी बैठे होते हैं, भीख मांगने वाले जो बैठे होते हैं, वो जब पकड़े जाते हैं तो उनको शनाख्त की जाती है, तो उनमें से 90% का ताल्लुक़ पाकिस्तान से निकलता है। ये इसी तरह की मस्जिद नबवी के बाहर जो भिखारी बैठे होते हैं वो जब उनको गिरफ़्तार किया जाता है तो उनमें से भी 90% पाकिस्तानी होते हैं। इस तरह आप सऊदी अरब से निकल के इराक़ चले जाएँ, करबला के अंदर हज़रत इमाम हुसैन के रोज़े के बाहर जो भिखारी बैठे होते हैं उनमें से भी 90% का ताल्लुक़ पाकिस्तान से होता है। नजफ़ अशरफ चले जाएं, वहाँ पे हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के रोज़े के बाहर जो भिखारी बैठे होते हैं उनमें से भी 90% का ताल्लुक़ जो है पाकिस्तान से होता है। इसको तो मैंने ख़ुद विटनेस किया है। मैं ख़ुद इराक़ गया हूँ, मैं करबला गया हूँ, तो मैंने ख़ुद देखा है एक पाकिस्तानी वहाँ पे भीख मांग रहा था। जब उसी टूर के अंदर मैं बगदाद गया और हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी के मज़ार के बाहर भी एक पाकिस्तानी भीख मांग रहा था। अब एक रिपोर्ट आई है और वो कायमा कमेटी के अंदर पेश की गई है और उसके अंदर बताया गया है कि सऊदी अरब के अंदर और इराक़ के अंदर जो 90% भिखारी पकड़े जाते हैं उनको वो पाकिस्तानी निकलते हैं और फिर उनको वहाँ से डिपोर्ट किया जाता है। जो जेब कतरे पकड़े जाते हैं हरम के अंदर उनको भी, उनमें से भी 10 में से 7 जो है पाकिस्तानी होते हैं, उनको भी डिपोर्ट किया जाता है। कितने दुख की बात है, कितने अफसोस की बात है कि हमारे जो आम लोग हैं वो प्रोफेशनल भिखारी होते हैं पाकिस्तान के अंदर भी, यही जो इशारों के ऊपर खड़े होते हैं, यही जो गलियों में मांग रहे होते हैं। ये बाद अज़ां क्या करते हैं, आसान नुस्खा है, 2-2.5 लाख के अंदर जो है एक उम्रे के लिए जाते हैं और वहाँ पे जाके फिर वो भीख मांगते हैं। 21 दिन 28 दिन भीख मांगते हैं। वहाँ रियाल में पैसे मिलते हैं, कोई और बड़ी किसी और कंट्री से आया होता है, अमेरिका से, यूरोप से, वो डॉलर भी दे देता है, वो पाउंड भी दे देता है, वो यूरो भी दे देता है और किसी मुल्क की करेंसी दे देता है, तो उससे ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा पैसे बनते हैं। तो वो उन्होंने एक कारोबार बना लिया। इसी तरह जब ज़ियारतों के लिए हमारे पाकिस्तानी जो इराक़ जाते हैं, पूरी दुनिया से जो ज़ायरीन इराक़ आते हैं, तो फिर पाकिस्तानी इसी तरह ही करते हैं कि वो ज़ियारतों के बहाने इराक़ जाते हैं और वहाँ भी 21 दिन 28 दिन, महीना 2 महीने ठहरते हैं और या विज़िट वीज़े के ऊपर जाते हैं, तो फिर वहाँ पे भी भीख मांगते हैं। वहाँ पे भी इंटरनेशनल टूरिस्ट आए होते हैं, पूरी दुनिया से जो है ना मुसलमान वहाँ पे भी आते हैं, तो वो भी फिर डॉलर्स के अंदर भीख मिलती है, पाउंड्स में भीख मिलती है, तो वो बहुत ज़्यादा बनती है। तो ये एक रिपोर्ट आई, बहुत दिल दहला लेने वाली रिपोर्ट है, बहुत अफसोसनाक रिपोर्ट है। इससे पाकिस्तान का इंटरनेशनल इमेज क्या जाता है। सऊदी अरब में जो हुकाम है जो उनको पकड़ते हैं, जहाँ की पुलिस है या वहाँ के जो इंतज़ामिया के लोग होंगे, वो जब रिपोर्ट ऊपर देते होंगे तो पाकिस्तान की क्या इज़्ज़त होती होगी। इराक़ के अंदर यही सिचुएशन होता है तो पाकिस्तानियों की क्या इज़्ज़त होती होगी। जो हमारे बारे में वो लोग क्या सोचते होंगे कि पाकिस्तानी कैसी कौम है। इनके हुक्मरान आते हैं वो भी उधार मांगने आते हैं, इनके हुक्मरान आते हैं वो भी भीख मांगते हैं। वो कहते हैं हमारे रिज़र्व्स ख़त्म हो रहे हैं, हमें डॉलर्स की शॉर्टेज है, तो हमें डॉलर्स दे दें। 1 अरब डॉलर, 2 अरब डॉलर, अभी भी सऊदी अरब से 2 अरब डॉलर आए हैं, यूएई से 1 अरब डॉलर आया है। इससे पहले इमरान खान साहब, उससे पहले नवाज शरीफ साहब, ये सभी इसी तरह ही भीख मांगते रहते हैं और वो कहते हैं इनकी आवाम भी ऐसी है। ये यहाँ आते हैं तो इन्होंने बिज़नेस बना लिया होगा। तो कितने दुख की बात है। ये पाकिस्तान का आज का चेहरा है। दूसरी तरफ इंडिया है। इंडिया ने क्या किया है, इंडिया ने अपनी स्किल के ऊपर काम किया है। इंडियंस की स्किल अगर इम्प्रूव हुई है तो आज आप देखें आईटी के शोबे के अंदर उनके इंजीनियर्स, उनके डॉक्टर्स और उनका दूसरा जो स्किल लेबर है वो पूरी दुनिया के अंदर अपना लोहा मनवा रहा है। आप ज़्यादा दूर मत जाएं, जो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी है उसका सीईओ इंडियन है। यूट्यूब का जो सीईओ है वो इंडियन है। अडोब जो है उसका सीईओ जो है ना इंडियन है। एक और कंप्यूटर बनाने वाली कंपनी है IBM, उसका जो सीईओ है वो भी इंडियन है। गूगल का सीईओ इंडियन है।
آپ فیس بک چلے جائیں، ٹویٹر پہ چلے جائیں، انسٹاگرام چلے جائیں یا امیزون چلے جائیں، وہاں پہ بھی انڈینس کی بھرمار ہے. بہت بڑی بڑی آئی ٹی کی جو کمپنیاں ہیں وہاں پہ سی اوز اور جو ڈائریکٹرز ہیں اور بڑی بڑی پوسٹ کے اوپر انڈینس بیٹھے ہوئے ہیں. وہ اپنے ملک کو زر مبادلہ بھیجتے ہیں، وہ اپنے ملک کی عزت اور نیک نامی میں اضافہ کرتے ہیں. مگر ہمارا حال کیا ہے؟ جرمنی کے اندر جو بڑی بڑی کاریں بنانے والی کمپنیاں ہیں، جاپان کے اندر، جنوبی کوریا کے اندر، انگلینڈ کے اندر بڑی بڑی جو اور فرانس کے اندر جو بڑی بڑی کمپنیاں ہیں، ان کے اندر جو انجینئرز ہیں، جو ٹیکنیکل سٹاف ہے وہ انڈین ہے. تو ان کے ملک کی کتنی عزت ہوتی ہے. مگر ہمارے ہاں دیکھیں، یورپ کے اندر وہ کمپنیاں جو جہاز بناتی ہیں، ایئر ایمبولینس بناتی ہیں اور بڑے بڑے کارنامے کرتی ہیں، اور وہاں کی جو بڑی بڑی دیگر صنعتیں ہیں ان کے اوپر انڈینس کام کر رہے ہیں، بنگلہ دیشی کام کر رہے ہیں، وہ اپنے ملک کا نام روشن کر رہے ہیں. اور ہمارے ہاں کیا رپورٹس آ رہی ہیں سامنے کہ جی 90% جو بھکاری پکڑے گئے ہیں حرم کے اندر، مسجد نبوی کے باہر سے پکڑے گئے ہیں، 90% بھکاری وہ پاکستانی ہیں. عراق کی یہی سچویشن ہے، کربلا کی یہی سچویشن ہے، اور جو حرم کے اندر جو جیب کترے پکڑے جاتے ہیں وہ پاکستانی ہیں. تو کتنے دکھ کی بات ہے. اسی کے اندر ایک اور پہلو بھی آیا. اسی میں رپورٹ کے اندر ایک اور بتایا گیا کہ پچھلے دنوں جاپان کو 3,40,000 ہنرمند چاہیے تھے. انڈیا نے 1.5 لاکھ افراد بھیجا، نیپال نے 91,000 بھیجا، بنگلہ دیش اور سری لنکا نے بھی اپنے ہنرمند افراد بھیجے. صرف پاکستان سے 200 لوگ گئے کیونکہ ہمارے ہاں سکلڈ لیبر ہے ہی نہیں. پاکستان کے اندر جو انجینئرز بنتے ہیں، تعلیم کا معیار نہیں ہے نا وہ. ہمارے ہاں جو انجینئر، اسی رپورٹ میں بتایا ہے کہ تقریباً جو 50,000 انجینئر ہے وہ بے روزگار بیٹھا ہوا ہے. سعودی عرب کو اب جو ہے نا سکلڈ لیبر چاہیے، ان کو وہاں پہ جو مزدوری کرنے والے پاکستانی نہیں چاہیے. آلریڈی 30 لاکھ پاکستانی ہے جو وہاں مزدوری کر رہا ہے. 20 لاکھ کے قریب یو اے ای کے اندر ہے جو مزدوری کر رہا ہے، دبئی کے اندر اور شارجہ وغیرہ کے اندر. یورپ کے اندر جو پاکستانی ہیں وہ مزدوری کر رہے ہیں. امریکہ کے اندر بہت سارے ہیں جو مزدوری کر رہے ہیں. مگر جو اسپیشلی جو مڈل ایسٹ کنٹریز ہیں وہاں پہ مزدوری کا ٹرینڈ پاکستانیوں کا بہت زیادہ ہے. ہم مزدوری کر سکتے ہیں، ٹیکسی چلا سکتے ہیں، وہاں کنسٹرکشن ہوتی ہے وہاں پہ مزدوری کر سکتے ہیں، مگر آپ کا سکلڈ لیبر وہاں پہ کام نہیں کر رہا. کیسے کام کرے گا؟ پاکستان کے اندر جو سکلڈ لیبر کے ادارے ہیں وہ ہیں کتنے؟ 250، 250. انڈیا کے اندر یہ ہزاروں میں ہے. تو آپ کمپیریزن ہی نہیں کر سکتے نا. جب یہ اصل میں خلیج اسی وقت پڑ گئی تھی، یہ تفریق اسی وقت پڑ گئی تھی پاکستان میں اور انڈیا میں، پہلے 10 سال کے اندر ہی. پہلے 10 سال کے اندر نہرو نے، پہلے 7-8 سالوں کے اندر 7 جو ہے، جب یہاں پہ 7 پرائم منسٹر چینج ہوئے تھے تو وہاں پہ اس نے، نہرو نے آئی ٹی کے 7 ادارے بنائے تھے، جو کالجز بنے، بعد میں یونیورسٹیاں بنی. آج دنیا کی ہر بڑی جو آئی ٹی کی کمپنیاں وہاں انڈینس انہی کالجز سے نکل کے، اور جو باقی شاخیں پوری انڈیا کے اندر پھیلی ہیں، ان کی دیگر برانچز بنی ہیں، دیگر نئے آئی ٹی کے ادارے بنے ہیں، انہی سے نکل کے گئے ہیں. جو انڈیا میں بڑی بڑے صنعتی انقلاب آیا ہے وہ انہی انڈینس نے لیا ہے کیونکہ وہ سکلڈ لیبر ہے. مگر ہم کیا کرتے ہیں؟ پوری دنیا میں انڈین سب سے زیادہ ہیں جو اوورسیز ہیں، جو سب سے زیادہ بیرون ملک کام کرتے ہیں جا کے. 3.5-4 کروڑ انڈینز ہیں جو باہر کام کرتے ہیں. پاکستانی بھی 1.25 کروڑ ہیں. پاکستانیوں کی میجورٹی ایسے ہی ہے، بھیک مانگتی ہے. پاکستانیوں کی میجورٹی ٹیکسی چلاتی ہے. پاکستانیوں کی میجورٹی کچھ جو ہے نا کنسٹرکشن کمپنی کے اندر کام کرتی ہے، وہاں بلڈنگ بن رہی ہوتی ہے، وہاں پہ انٹرنیٹ ہوتی ہے، اور جو باقی معاملات ہوتے ہیں وہ کرتی ہے. تو انڈینز جو ہیں وہ سکلڈ لیبر ہے وہاں پہ. وہ ہنرمند افراد ہیں. وہ جا کے پھر کوئی ٹی وی ٹھیک کرتا ہے، کوئی فریج ٹھیک کرتا ہے، کوئی پلمبر ہے، کوئی کچھ ہے. تو وہ جا کر ظاہر ہے پھر اپنے لیے ان کی، اور پھر یہ ظاہر ہے اس کی جو اماؤنٹ ہے ان کو وہ بہت زیادہ ملتی ہے، اور وہ پھر زر مبادلہ اپنے ملک کو بھیجتے ہیں، اور اس سے ان کے ملک کے جو ہے زر مبادلہ کے ذخائر ہیں وہ اس وقت 603 ارب ڈالر کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں. اور ہمارے سینٹرل بینک کے پاس اس وقت بھی 8 ارب ڈالر کے قریب ہے. تو یہ فرق جو ہے نا، اس تفریق نے، یہ ہم نے ختم کرنا ہے. اگر ہم نے آگے ترقی کرنی ہے، ہم نے آگے بڑھنا ہے، تو ہم نے بھی اسی روش پہ چلنا ہوگا. ہمیں بھی اپنے آپ کو اسکل جو ہے نا اپنا امپروو کرنا ہوگا. ہمیں بھی ہنرمند ہونا ہوگا. جب تک ہم اپنا اسکل امپروو نہیں کریں گے اس وقت تک پاکستان ترقی نہیں کر سکتا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.